इसी पर बात करेंगे। सीनियर एंकर पर्सन नदीम मलिक साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। मलिक साहब, बेहद शुक्रिया वक्त देने के लिए। सर, सबसे पहला कमेंट इस्तेहकाम पाकिस्तान का क़याम, और अभी यकीनन आपने भी ये गुफ्तगू सुनी होगी जो अब्दुल अलीम खान ने की, जो जहांगीर तरीन ने की। सर, क्या कमेंट करेंगे? देखिए, एक तो ये सारे तहरीके इंसाफ के लोग हैं अभी तक जिनके पास जितने नजर आ रहे हैं, तो एक बात तो बड़ी क्लियर है कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ जो है बहुत बड़े पैमाने के ऊपर उसके अंदर डिवीजन हो चुकी है, और उसका एक बड़ा हिस्सा, हो सकता है कि आधी से ज्यादा, वो पीटीआई का इलेक्टेबल्स वाला हिस्सा, वो लोग जो उनके एमएनए और एमपीएस थे, वो अब जहांगीर तरीन और अलीम खान के साथ खड़े हैं। तो ये पार्टी अब इलेक्शन में जाएगी, और इन्होंने जिन लोगों की साथ शमूलियत कराई है, आम तासुर यह है कि वो इलेक्टेबल हैं, अपने हलकों में वो तगड़े हैं, अपने हलके जीत सकते हैं। तो पंजाब के अंदर एक ऐसी पार्टी आएगी जो माजी में जिनका ताल्लुक तहरीके इंसाफ के साथ था, अपने हलकों में वो तगड़े हैं, जीत सकते हैं। तो अब देखना ये पड़ेगा कि इलेक्शन के मौके के ऊपर ये कितनी कौमी की और कितनी सूबाई की सीटें निकालते हैं, और पंजाब और मरकज में हुकूमत साजी के हवाले से इनका क्या रोल होता है। अभी तक तो तहरीके इंसाफ जो है उसके ऊपर एक बड़ा डेंट और कारी ज़रब कहने के वो नजर आती है, जिसका ऊपर हम तबसरा आने वाले दिनों में और लोगों की शमूलियत के बाद मजीद कर सकते हैं। लेकिन तहरीके इंसाफ टूट चुकी है। ये सबसे बड़ी खबर यही है कि इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के साथ जुड़ी हुई जो असल खबर यह है कि तहरीके इंसाफ टूट चुकी है। उसकी इमरान खान का एक पॉपुलर जो अपील थी वो तो उसके पास रहेगी, लेकिन उसके साथ जो नीचे उसकी इलेक्टेबल्स की टीम थी वो उसके साथ अब नहीं है। जिन लोगों को 2018 के इलेक्शन से पहले जहाज भर भर कर लाद कर बनी गाला ले जाया गया, वो जहांगीर तरीन के जहाज में बैठे थे, जहांगीर तरीन के साथ ही आज बैठे हैं। तो पार्टी दो हिस्सों में तकसीम हो चुकी है बाकायदा ऑफिशियल। जी अच्छा, नदीम मलिक साहब, जिस तरह से पार्टी का नाम रखा गया इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी, तो सर क्या लगता है आपको? आपने चूँकि खुद अपनी गुफ्तगू में फरमाया कि बड़े सीनियर सियासतदान हैं, अपने हलकों में जीते हुए हैं, आपको लगता है कि पाकिस्तान में अब इस्तेहकाम आएगा? देखिए कि जो नाम है, कराची के अंदर एमक्यूएम के ऊपर जब तकसीम हुई थी तो मुस्तफा कमाल की पार्टी का नाम रखा गया था पाक सरजमीन पार्टी, और एक तासुर मौजूद था कि एस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट हासिल है मुस्तफा कमाल को, और ये नाम भी पाक सरजमीन पार्टी इसी तरीके से चुना गया। इस्तेहकाम पाकिस्तान के ऊपर भी ये तासुर मौजूद है कि एस्टेब्लिशमेंट की मुकम्मल आशीर्वाद इन्हें हासिल है, और उन्होंने शायद अलीम खान ने या जहांगीर तरीन दोनों में से किसी एक ने इसका तज़किरा भी किया है कि एक ऐसी सियासी जमात चाहिए जिसकी इस्टेब्लिशमेंट, अदलिया और तमाम लोग मिलकर सपोर्ट करें और पाकिस्तान के इस्तेहकाम के लिए कोशिश करें। तो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के नाम से भी ये जाहिर है, और उनके अल्फाज के चुनाव से भी ये जाहिर है कि इस जमात को इस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट हासिल होगी, और यकीनन एक ऐसी फिजा चाहिए पाकिस्तान में जो गैर मुतराज़ा तरीके से लोगों के मसाइल को हल करने, पाकिस्तान को मुस्तहकम करने के ऊपर गौर करे। लेकिन ये कितनी ताकत ग्राउंड के ऊपर दिखा पाएंगे, इसके ऊपर हमें थोड़े दिन अभी इंतजार करना पड़ेगा। अभी तो कुछ लोग ऐसे अंदर बैठे हुए हैं जिनके मुतल्लिक एटलीस्ट मीडिया के लोगों का ख्याल ये है कि वो डर के खौफ के मारे अंदर बैठे हुए हैं। 3-4 जमातें वो घूम के आए हुए हैं। ऐसा नहीं है कि कोई वो पीटीआई के साथ उनकी कोई 96 के साथ निकाह पड़ा हुआ था और तहरीक इंसाफ के अलावा कहीं और जाने वाले नहीं थे। फवाद चौधरी का मैं नाम ले सकता हूँ, वो पीपल्स पार्टी में भी रहे, वो मुशर्रफ के साथ ही भी रहे, अब वो तहरीक इंसाफ के साथ थे, अब वो जेकेटी के साथ बैठे हुए हैं। बाकी लोग भी बहुत सारे ऐसे हैं जो मुख्तलिफ जमातों से घूम के, शरफ पूरी साथ बैठे हुए हैं। शरफ पूरी साहब कभी एक दिन परवेज लाई के साथ होते थे, अगले दिन हमजा शहबाज शरीफ के साथ होते थे। अभी उन्होंने 1 महीने में कुछ 8 दफा पलटियां खाई थी। तो ऐसे लोग मौजूद हैं जो इस वक्त इस अलायंस का, इस ग्रुप का हिस्सा है। गोइंग फॉरवर्ड कितने और बड़े नाम इनके साथ आएंगे, कितनी ये प्रेजेंस अपनी हलकों के अंदर शो कर पाएंगे, उसका हमें थोड़े दिन इंतजार करना पड़ेगा। लेकिन एस्टेब्लिशमेंट की इनको हमायत हासिल है और हासिल रहेगी, ये मैं कह सकता हूँ। सही, ठीक। अच्छा मलिक साहब, एक जानिब है पीडीएम और दूसरी जानिब हम देख रहे हैं कि अब एक नई पार्टी का ऐलान हो जाता है। यकीनन अब इलेक्शन में भी जाना ज़रूरी है, आवाम को जो है वो कायल करना ज़रूरी है। तो मलिक साहब, इस चीज़ पे आप क्या कमेंट करेंगे? आज अता तारड़ ने ये कहा कि हम दिल खोल के उन लोगों का इस्तकबाल करते हैं, उन लोगों को कबूल करते हैं जिन्होंने तहरीक इंसाफ को छोड़ दिया और इस पार्टी को ज्वाइन किया, क्योंकि जहांगीर तरीन के साथ हमारा एक अच्छा वर्किंग रिलेशनशिप है। तो सर, क्या अब हम एक अच्छे माहौल में इलेक्शन देखेंगे, और जो एक हम पाकिस्तान की सियासत में देखते हैं कि जो हार जाता था कहता था कि धांधली हुई है, अब ये धांधली की आवाज़ नहीं हमें आएगी? नहीं, ये अभी कबल वक्त है ये बातें कहना। इलेक्शन का एक अपना माहौल है, जब वो शुरू होगा ना फिर हमें पता चलेगा कि कौन से प्लेयर्स कहाँ स्टैंड करते हैं। पंजाब में अब तहरीक इंसाफ के साथ जो कुछ मामला 9 मई के बाद चल रहे हैं, और जिस तरीके से उनके बड़े बड़े नाम जो थे उस जमात को छोड़ के अलहदगी का ऐलान कर रहे हैं। पहले उनका ऐलान ये था कि हम सियासत से रिटायर हो रहे हैं, लेकिन अब वो रिटायरमेंट वापस लेके जहांगीर तरीन की कश्ती पे सवार हो गए सारे लोग। तो
ایک کبھی امکان یہ ہے کہ پنجاب میں بھی اور مرکز میں بھی ایک کولیشن گورنمنٹ بنے گی. یہ ابھی تک کا تاثر ہے. الیکشن کا سین شروع ہونے کے بعد کیا بنے گا پتہ نہیں ہے, لیکن ابھی کا تاثر یہ ہے کہ ایک کولیشن گورنمنٹ بنے گی جس میں جے کے ٹی کی یہ والی جماعت اور علیم خان کی یہ والی جماعت جس کا استحکام پاکستان نام ہے, ہو سکتا ہے علیم خان اس کے صدر یا چیئرمین بن جائے, کیونکہ جے کے ٹی کو ابھی لائف ٹائم ڈسکوالیفکیشن فیس کر رہے ہیں. وہ اس جماعت کے صدر یا چیئرمین نہیں بن سکتے. ان کے اوپر وہی قانون اور وہی آئین کی شک کا اطلاق ہوتا ہے جو نواز شریف کے اوپر اطلاق ہوتا ہے. جب تک اس کا سولوشن نہ ہو وہ اس پارٹی کا کوئی عہدہ اپنے پاس نہیں رکھ سکتے. قائد بن سکتے ہیں, بڑے بھائی بن سکتے ہیں, لیکن پارٹی آفس نہیں لے سکتے. تو ایک امکان یہ ہے کہ علیم خان اس پارٹی کی صدارت سنبھالنے یا چیئرمین جو بھی وہ ہوتا ان کی جماعت طے کرے گی. تو ایک کولیشن سیٹ اپ بنے گا جس میں یہ جے کے ٹی اور علیم خان کی جماعت نون لیگ یا پاکستان پیپلز پارٹی کی ایک بڑی اچھی شراکت دار کے طور پر ابھر سکتی ہے. اب لیڈ رول میں تو عام تاثر یہی ہے کہ پنجاب کے اندر اگر دو جماعتیں بڑی تھیں تو وہ تحریک انصاف تھی 9 مئی سے پہلے تک. دوسرے نمبر پر ہمارا خیال تھا کہ پی ایم ایل این ہے. اب تحریک انصاف 2 حصوں میں بٹ گئی ہے. اب کیا پوزیشن ہوگی, یہ الیکشن کے سین کے ساتھ ہمیں انتظار کچھ کرنا پڑے گا. اور دوسرا, عمران خان کے اوپر بہت سارے پینڈنگ جو کیسز ہیں, کل کی جو آئی ایس پی آر کا بیان تھا اس کے بعد بھی ایٹ لیسٹ یہ تاثر موجود ہے کہ عمران خان کو ہو سکتا ہے کہ 9 مئی کے واقعات کے سلسلے میں فردر ٹرائل کا سامنا کرنا پڑے امونٹی کورٹ کے اندر یا کسی اینٹی ٹیررزم کورٹ کے اندر. تو وہ بھی ایک چیلنج ابھی ہے, ان کے سر کے اوپر لٹکی ہوئی تلوار ہے. تو یہ چیزیں آئندہ چند ہفتوں میں کلیئر ہوں گی. ابھی بہت زیادہ کلیئرٹی کے ساتھ اس کے اوپر تجزیہ دینا. ٹھیک ہے, آپ نے جس طرح سے ندیم صاحب کہا کہ کچھ وقت لگے گا چیزوں کو کلیئر ہونے میں, تحریک انصاف بھی ٹوٹ چکی ہے, 2 حصوں میں بٹ چکی ہے, یہ بھی آپ نے عرض کیا. ساتھ ہی ساتھ آپ نے یہ بھی بتایا کہ کولیشن کا چانسز ہیں یا تو نون لیگ کے ساتھ ہو سکتے ہیں یا پھر پیپلز پارٹی کے ساتھ. لیکن سب سے بڑا سوال یہ ہے ندیم صاحب, کیا اب پی ڈی ایم کی جماعتیں اس بات پر ایگری کر جائیں گی کہ اسی سال الیکشن ہوں گے؟ آپ دیکھ رہے ہیں الیکشن اس سال؟ دیکھیے, الیکشنز اپنے وقت پہ ہونے چاہیے. وہ اگست کے اندر اسمبلیز کی مدت پوری ہو جاتی ہے, اور اگست کے اندر اگر آخری دن تک موجودہ حکومت آفس میں برقرار رہتی ہے, ایک دن بھی پہلے اسمبلی نہیں توڑتی, تو اس کے 60 روز کے بعد مڈل آف اکتوبر بنتا ہے اس کا ٹائم جس میں انتخابات ہونے. 15 اکتوبر سے پہلے کوئی بھی تاریخ الیکشن کمیشن طے کر سکتا ہے. ہو سکتا ہے 8 اکتوبر ہی ہو جو انہوں نے پہلے لکھ کے سپریم کورٹ کو دی تھی, یا اس کے آگے پیچھے کوئی دن طے کر سکتے ہیں. اگر ایک دن پہلے اسمبلی تحلیل ہو تو پھر بائی مڈل آف نومبر 90 روز کے اندر پھر 15 نومبر سے پہلے الیکشن کروانا لازمی ہوگا. تو الیکشن اپنے وقت پہ ہونے چاہیے, کیونکہ یہ جو ٹوٹی پھوٹی سی گورنمنٹ اس وقت بیٹھی ہوئی ہے, یا اگر آپ نگران حکومت بنا دیں اگر مرکز میں اور لمبا عرصہ وہ بیٹھی رہے, وہ پاکستان کی اس تکلیف سے اقتصادی صورتحال کا حل نہیں دے سکتی. انتخابات ہونے چاہیے تاکہ جس کی بھی حکومت آتی ہے وہ ایک مینڈیٹ کے ساتھ آئے اور وہ مشکل فیصلے لے جس سے پاکستان کچھ بحران سے نکال سکتے ہیں. 50% فوڈ انفلیشن ہے, تو لوگ مر جائیں گے اس طرح بھوکے ہاتھوں. تو کچھ کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ایک مستحکم سیاسی نظام ایٹ لیسٹ وہ قائم ہو مرکز کے اندر, صوبوں کے اندر, اور وہ فیصلے وہ لیں جن کی ضرورت ہے پاکستان کو. پاکستان کی گاڑی آگے چلے, 1 سال سے گاڑی آگے نہیں چل رہی, پیچھے کو جا رہی ہے. تو اس کے لیے ایک حکومت چاہیے. وہ اس طرح کی ٹوٹی پھوٹی کولیشن جو اس وقت مرکز میں بیٹھی ہوئی ہے, اس سے کام آگے نہیں چل سکتا. صحیح ہے. اچھا ملک صاحب, ہم نے دیکھا کہ کافی ویل نون نام ہیں جنہوں نے اس پارٹی کو جوائن کیا ہے. سر ایک کامنٹ کیجیے گا پرویز الہی کے نام پہ, کیا آپ کو لگتا ہے ان فیوچر ہم پرویز الہی کو بھی حصہ دیکھیں گے استحکام پاکستان پارٹی کا؟ دیکھیے, استحکام پاکستان کی چھتری ایسی ہے, اس نام کی چھتری ایسی ہے کہ اس کی نام کی رحمت سے بہت سارے لوگ اس کے نیچے آ جائیں گے. وہ پرویز نہیں جو آ سکتے ہیں, یہ کوئی بعید نہیں ہے. دیکھیں, فواد چودھری سے ہم سب پوچھتے تھے کہ فواد چودھری کیا آپ جے کے ٹی کے ساتھ جا رہے ہیں, تو وہ کہتے تھے میں نے ابھی ریٹائرمنٹ لیے, بریک لی ہے, ابھی نہیں میں آ رہا. تو آپ فواد چودھری چاہے منہ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے ہوئے تھے, بیٹھے اندر ہی ہوئے. بڑا چھوٹا بریک تھا فواد چودھری صاحب کا. تو جی دوبارہ پوچھیں گے سر. میں کہہ رہی ہوں فواد چودھری صاحب کا تو بہت ہی چھوٹا بریک تھا. فواد چودھری صاحب منہ پہ ہاتھ رکھ کے پیچھے بیٹھے ہوئے تھے. تو اگر آگے ہیں تو پھر ٹھیک ہے, ہمت کریں, سامنے آ کے بیٹھے پہلی قطار کے اندر. اسی طریقے سے عامر کیانی صاحب ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. عمران اسماعیل, عمران سے بڑی دوستی تھی ان کی, لیکن علیم خان کے ساتھ بھی ان کی بڑی دوستی ہے. تو علیم خان نے ان کو ساتھ آج بٹھا کے پریس کانفرنس کی ہے. تو دیٹ شوز کہ ان کے پاس گنجائش موجود ہے ایسے لوگوں کو بھی ساتھ بٹھانے کی. مسرت چیمہ اور جمشید چیمہ, انہوں نے آج صبح جے کے ٹی سے ملاقات کی ہے. اب یہ کافی حد تک اینٹی علیم خان یہ گروپ تھا پی ٹی آئی کے اندر. یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے جہانگیر ترین کو اور علیم خان کو کہنا چاہیے کہ دھکا مار کے پیچھے کر کے ان کی جگہ لے کے تو اپنی جگہ بنانے کی کوشش کی تھی. لیکن 9 مئی کے بعد آج انہوں نے بھی ملاقات کی, بڑی اچھی خوشی ملاقات کرتے ہیں. تو کوئی بعید نہیں ہے کہ کل کو کون ساتھ بیٹھ جائے. استحکام پاکستان کی چھتری بہت بڑی ہے, اس کے نیچے کافی سارے لوگ مجھے لگتا ہے سما سکتے ہیں. جس طرح سے ندیم ملک صاحب تحریک انصاف کو چھوڑ کے بڑے بڑے رہنما علی زیدی صاحب, عمران اسماعیل صاحب,
फिरदौस आशिक अवान, फवाद चौधरी, जिस तरह से हम लोग नाम ले रहे हैं, ये सारे के सारे अब हिस्सा बन चुके हैं इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का। तो सर क्या कहेंगे, अवाम में